चोरी बली मोहम्मद साहब दे फरजंदे हर जमात अल्लाह ताला चाचा जी दा अपनों जन्नत अल फिरदौस विच जगह अता फरमाए। माशाअल्लाह अपनी आमद ते इंतजामात ते उस्ताद अनाथ साहब दी याद कबड्डी मेला करान ते परवेज साहब दे अच्छे इंतजामात ते खुश हो के 1000 रुपया बराए अनाउंसर और 500 रुपया टोली मास्टर माचिया वास्ते। ला जी पहला बारा उमर 85 वाला चोरी तनवीर साहब जिंदगी और पाकिस्तान इंटरनेशनल होंदा इदाद आता ओटारा अदील पाटा आया पट्टा पाटोरी जेब दादल की का नूर जमात शुक्रिया अदा करना प्यारी शक्रिया चाचा जी चोरी बकीर साहब ने सरजंदे अर्जमा चोरी तनवीर साहब रही साहब अमरा कला अपनी आमद से उस्ताद अनाथ साहब की याद चर्चा मेरा रखवार से इंतजामात से अच्छे प्रोग्राम में खुश हो के 1000 रुपया अमर साहब कार का पॉइंट आता आयो अमर साहब अमरा कलामी नामी मिले उधर जफा जल करना सही आलू फलान जलकर राना स्टेज जलकर रान साई फ्लाइंग आर्ट्स डिस्ट्रिक्ट मंडी बालू आज का नेता बाड़ी का प्यारो शो बड़ी मेहरबानी इधर भी आओ चोरी तो शाम साहब की तरफ अपने मेहमाना की आमद से खुश होंगे 500 रुपया और दरबारा बिल्ले शाह कबड्डा मारे थे बिल्ले शाह 8 हो गया टच आया बिल्ले शाह बिल्कुल जारी वहां डॉक्टर की तंदूर जमा भाई जा तेरे दागे शाबा 2005 हमने और 5 कबड्डा आज अरफान सटेल दिया अरफान सटेल दिया पॉइंट ऑर्डर साथी रहो गया चौधरी अधील पट कबड्डा मारे थे अधील पट ते कदम में किते की घट 8 हो गया टच अजमल अजी अधील जान अधील आएगी चोरी तनवीर काबले दादी तराम चोरी मोहम्मद अख्तर चोरी मोहम्मद इमरान चोरी अजीज असलम साहब इज्जत इमाम मोहतरमुल मकाम काबले इज्जत काबले दादी तराम प्यारी शख्सियत चोरी मोहम्मद असरार ऑल यूएस से और पॉइंट किधर है पॉइंट कबड्डर का आयो करना साई वारे दो कबड्डा रेखते जाफी 4 चलो फ्लाइंग आर्ट्स डिस्ट्रिक्ट मंडी बावलदीन नेराबादी का नवा नवा शोक चल पाओ हाँ 8 हो गया टच साई का अंदाज प्यारा एक बारी ताली बजाओ दे वास्ते ताली बजाओ कर रहा ना भाई ये इलाका तेरा अपना छदाई है आज चोरी तनवीर का बहुत प्यारा लाडला सप आयो सप जारी बहुत शुक्रिया बिल्ले शाह कबड्डर वारे थे बिल्ले शाह कबड्डर चलो जी कबड्डर एक पे जाफी 4 बिल्ले शाह जारी मारे थे हसन गुजर चोरी तनवीर साहब चोरी अख्तर साहब हसन गुजर मोजना वाला चोरी मोहम्मद चोरी अजीज अजला आए हसन है अपना तेरा पिंड अपना ग्राउंड हसन मोजिया वाला अदील पाट कबड्डर टीम का कप्तान हर नूर जमाल आए बच्चा बहुत
देखो चलो अधीन बट जिंदाबाद चलो अधीन बट ओ बाटरी ग्रेडी मेहमान प्यारे लोग शायकीनो हलो टोली जे अमरे कलालियां दे प्रोग्राम ते तबीयत राजी है जेड़ा बंदा ताली ना बजाओ ते तू बड़ा कबीर तेरी तालियां जोरदा हाय मेला सज गया चलो हां आया उमर 85 वाला अनु कहंदे ने पाकिस्तान इंटरनेशनल उमर हज़रा 85 वाला चोरी तनवीर था पाकिस्तान इंटरनेशनल और माशाल्लाह खिलाड़ी सदैव तो चोरी तनवीर था उधर जनाब परली तरफ मेरे हर मेहमान की तरफ इनाम दी मेहरबानी बारे तो सुन कर नैन सही क्या बात है ओ आजा काबू एक बारी ताली बजा देनी है मेरे आज एक बारी बजा होता नहीं आज आमर साहब का बटर पाकिस्तान इंटरनेशनल हटोरी ओ सब जानते ही बिया लेकिन नहीं आमर जानी आयो सपा आयो आमर चापा आयो आमर हजरा आजा बड़ी मेहरबानी जोरी मनान का बड़ी मेहरबानी जोरी अजीज असलम अभी लो मेहरबानी शाबाश बड़ी मेहरबानी चोरी मोहम्मद असगर का अपनी आमद चंद नमाज प्रोग्राम से मेले थे खुश होके 500 रुपया आयो गुजारा ते लगा निकल के डॉक्टर साहब आओ वाह मुकाबला नाल अधीन बट ते कदूए किते दी घट घर नीर जमा मेहरबानी हाय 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 एक बारी ताली बजाओ जोरदार अधीन बट पॉइंट मिलियागी जब आओगी चोरी तनवीर का चोरी अजीज असलम का चोरी मोहम्मद असगर चोरी मोहम्मद इमरान और काबिल इज्जत काबिल दादी चोरी मोहम्मद अख्तर चाचा जी अलहाज चोरी वजी मोहम्मद साहब दादे बड़ी मारूफ शख्सियत ए सजना ए खुश आमद नहीं ना एक घराने का दिल दौड़ दे बेहद नौकर माशाअल्लाह चलो छोट कपड़िए बराज साहब मेहमान पे क्या मेरे चट कपड़ियों से बाहर रोक करो भेजा चोरी कैसे रे इन्ना के हाथ बनियो भाई मेहरबानी ना हाँ भाई परवेज साहब पूरा होना भाई परवेज साहब चंपा बड़ा साहब 1 मिनट मारा रखवाना चाचा जी आखी चोरी बशीर साहब का लाडला साहब दादा चोरी तनवीर साहब रही साहब अमरा कला नाल ठेकेदार अजीज साहब इन्हां दी तरफों चोरी भाई परवेज साहब नूं अच्छा इवेंट करान दे अच्छे इंतजामात दे अच्छा मेला लगवान दे अच्छे प्रोग्राम दे पाकिस्तानी करंदी मबलग 20,000 रुपया तो एक बारी ताली जोरदार बजाओ मेहरबानी चोरी तनवीर साहब जी भी चलता आमिर साहब आज साहब
سپ بارے دے آج سپ اینو کہندے جو سپ آئے بڑاج نکڑ کے لگ گیا راشد راجہ کی آلا آئے راجہ کی آلیا ایک باری تالی اور راجہ کی آلے باتے تالی دور گارا راجدی زندہ با راشد آوائی راجہ کی آلیا باجی بندے با راشد آجارا بڑی مہربانی چوری عزیز اترا بڑی مہربانی چوری محمد عمران چوری محمد اسلام او دربار راشد آوائی چوری آوائی بلے کیا کر کے اپوائن ڈاکٹر مہربانی بڑی مہربانی ہر مہمان دی طرف آج عمر 85 آلا عمر 85 آلا ہو جاندہ جبیا پاکستان انٹرنیشنل ظلم کرنان سائی آئے سایا آئے ہائے بڑا تگڑا جپاری ایک باری جاپی بات ہے تالی بجا دے گی کیا بات ہے یہی اجمل اجو آئے اجمل زندہ باد اجمل جاپی اجمل واتے زوردار تالی اجمل اجرا شکریہ ادا کرنا اپنے سارے مہمانوں کا چوری تجام زندہ باد بڑی مہربانی 500 روپے دے انعامہ اجمل زندہ باد بیٹا ادھر ملا چوری تشام دا حسن گجرا تے گجرا گیا قابو حسن بڑاج نکڑ کے لگ گیا ادھر آئے امراج بارے دے عدیل پاٹ کبڈر کار نور جمال ٹیم دا کپتان کبڈر ایک سے جافی 4 جے بڑی مہربانی چوری عبدالرحمان چوری تہدا چوری محمد اصغر صاحب دے پردن دے ارجمہ آج وقت سے قریب فرما اوٹر جپا ہائے اور رابری دے بیتا جی رجمان دا رابری دابان فائنل دا ٹائم بچانا اے جی فدونگ 500 روپے دے انعامہ یہ چوری چادر گجر پائی اتری زندہ با کہنے جو عمر 85 آوا میرے بارتے تالی بچاؤ چھاڑو فائنل بارتے جان بچا لینا شکریہ ادا کرنا اپنے سارے مہمانوں کا جویا چوری عزیز اسلام صاحب چوری محمد اصغر چوری محمد عمران تشریف لیا ٹھیکیدار عبدال عزیز صاحب قابل عزت قابل اجازت احترام پیاری شخصیت بڑی معروف شخصیت چوری محمد اختر ایک باری صحیح بات ہے تالی بجا کے دورا دیا جان دو سر آوائی آنا جنب دیرا پیارا اے سجرہ چوری تنویر طرف 6 فٹ 3 انچ دا میں بکلم خود جنب دوایا آج سپ آنو کہندے جے سپ آئے سپا آئے اندو سپ آوائی آج آمر سپ چوری جبید تو چوری رضوان کا بلے شاہ کبڈر آئے بلے شاہ جاری
दादू चोरी बिल्ले शाह बहुत खा सटेज दबादे हर मेहमान की तरफ खिलाड़ी की ओतरा बधाई हर मेहमान का बेहद शुक्रिया चारी मोहम्मद इरफान नाल मारू मिट्टे चारी मरान दाबरे बरादरे दीकू अपनी आमद से सिलसिलामात के प्रोग्राम से पंच तोड़ दिया वाद लिया होगी वाद से मिर्जा कार अगर दरखास्त कराना करोड़ विच टीम लाजे वाद इस तरह ने पहले आपने इख्तिताम से गुज्जर कबड्डी क्लब नूर जमाल शमाली पॉइंट ने 14 दे विच 5 पॉइंट जमा करिए पॉइंट बनते ने 19 पॉइंट से पिया खेलदा इस वक्त नबीदुल जफा क्लब अमरा कला एक बार ताली जोरदार बजानी है डिस्ट्रिक्ट मंडी बहाल जो है सारी भरना तो धोखा काम नहीं सरकार रन जिंदगी अभी खाला उमर 85 आला कबड्डर पाकिस्तान इंटरनेशनल उमर 85 आला पाकिस्तान इंटरनेशनल होने का इजाद आता अमरा कलाम की सार जमीन उमर क्या जी वारे ते जनाब अदील बट टीम का कप्तान कार नूर जमाल आया बट्टा अशरफ बट्टा ने बड़ी तगड़ी कबड्डी खेली नूर जमाल हाँ जी ओ जाना रे भैया आए अदील बहुत खूब पॉइंट मिले जी वारा करते आया जनाब के सामने आमर सप कबड्डा आमर सप कबड्डा हाँ राबरी मौजूद राबरी दाबरी विद्याल कबड्डा का सारे जवाब दा बच्ची जजमान प्लाम घूमते वारे ते बिल्ले शाह कबड्डर वारे ते बिल्ले शाह चंगे वारे दौड़ जाओ बिल्कुल अगले दी झोली च सीधा वालेकुम सलाम ले जी ताली एक बारी दौड़ दा ओ बिल्ले शाह आ जा काबू बिल्कुल ठीक हथ खड़ा पॉइंट मिलिया जाफी नूं पॉइंट अमरा करांगा हसन गुज्जर कबड्डा वारे ते हसन गुज्जर चोरी तनवीर साहब की तरफों ठेकेदार अजीत साहब की तरफों 20,000 रुपया इंतजामिया बात जी चोरी अजीत असलम साहब जिंदाबाद चोरी मोहम्मद असगर चोरी इमरान साहब मेहरबानी हाल पे और काबिल इज्जत काबिल दादी इस्लाम चोरी मोहम्मद अख्तर को दिल की गल होती है ओ जानदा है हसन गुज्जर असन आप स्टेज गुजारा जेड़े खिलाड़ी को कॉल करिए वो स्टेज हाथ हो गया टच बड़ी मेहरबानी खिलाड़ी दी अभी ला जा उधर जा रहा है साइया प्यारा अंदाज जुलकरनान जिंदगी अभी क्या ये है जुलकरनान साई फ्लाइंग आर्ट्स डिस्ट्रिक्ट मंडी बहाल उमर 85 आला कबड्डर उमर कबड्डर 85 आला हसन बड़ाज निकल के लग गया आओ उमर तो हसन बड़ाज हाँ उमर हो जाना जो पिया अदील भट्ट कबड्डर टीम का कप्तान हो जाता रे पिया भट्ट
آئے یار دین واتے چالی بجا دونوں راستے آئے نور جمال عدیل بھٹ برام نور جمال شمالی ماشاءاللہ گالا نہیں ہماری ساپ آمار ساپ ماشاءاللہ دل زندہ با جے آپ آئیت روزہ بلکل ٹھیک ہے وہاں شاہیہ ڈبل بہت ہاں حسن گجر کبڈا حسن گجر وی آئی پی سٹیج تے بیٹھے ہوئے مہمانہ دا بے حد شکریہ چلو جی حسن تے ڈوگا آئے ڈوگا تے گجر حسن جانا دے پیا حسن آ بھائی سٹیج واہ بھائی پرویز اعلان کرو دوسری ٹیم دا مرزا تار حیدری جناب مرزا تار گرون بھی چاہیے آیا حسن آیا بلے شاہ تو میرا بلے شاہ بھی کاٹ کو بھی دیتے بلے شاہ بھائی ضلع گجرات آیا بلے شاہ ہر مہمان کی طرف کھلاڑی دی اتنا بدائے چارو بھٹارو او جانا دے پیا عمر پنجابی آرہ عمر آم آئی ایک بار بہت پیارا لارلا کبڈا بڑا شریف انتظار عمر پنجابی آرہ ٹوبا ٹیکسٹنگ ڈسٹرکٹ بیترابا ماشاءاللہ او جانا دے پیا دین بات بھی کھلاڑی دی اتنا بدائی دا شکریہ میری عمر ساپا ساپ کبڈا ہر مہمان دی طرف کھلاڑی دی اتنا بدائی آیا چہرے تے جام دا او جانا دے پیا آنو کہتے دے ساپ آیا سا ساپ آبا بھائی پرویز داوے دو بارے بڑی مہربانی چار کھلاڑی دی اتنا بدائی دا شکریہ شکریہ ادا کرنا قابل عزت قابل احترام معروف شکریہ جناب چوری محمد اختر صاحب رئیس صاحب ہمارا کلا 500 روپیہ پھر برائے وونتے اور عزت امام محترم المقام چوری عزیز اسلم دا بڑی پیاری شخصیت بڑے پیارے محترم پھر اپنی آمد سے انتظامات کے مہمانہ دی آمد سے 500 روپیہ آگی ٹیم بلاؤ ٹیم ٹائم کو نہیں پھیلا کھیلنا نا جی آدری جناب آدری آگے داخل ہو مرزا تار آئے نیادی نیادی زندہ با آئے نیادی نیادی پیارا لاڈلا داتی برام مانگا دا چلو واہ نیادی ناز تقریباً ہو جا خطا یہ ہونا آگیا قابل عرفان پانا کبڈا جیڑا چوری جاوید بڑا جیا چوری دے دماغ سائی صاحب پھر مارے دے سائی صاحب جمپ کرنا جڑا ٹنالی گیتا پھر آج ایک ماری چلو بھی جمپ پیارا کوٹی ویکھا نالی جی ہٹ گئے آئے شکریہ ادا کرنا تنظیم لہارے نے صدر کھاریاں مارا
ہمارا کلا پیر گیا فائنل جو کوئی بات نہیں نور جمع سائدہ باؤ چوری تنبیر تھائی بڑا لاڈلا کباگا کوئی دے اچھا پٹی اور بھائی دا مقابلہ شکریہ ادا کرنا تقریب جا رہے ہیں چوری تارن کا ایڈوکیٹ جان ساتھی بار ایسوسیٹر کرنا ساتھی آمدے چوری مزید اکرم داری طرح